नाज़रीन, इस वक्त हम टांग कटे पे मौजूद हैं। गुज़श्ता रोज़ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से यहाँ पर एक ऑपरेशन किया गया और बस अड्डे को मिसमार किया गया है ताकि यहाँ से बस स्टैंड को डी खान स्टेशन से थोड़ा सा दूर लेके इसको शिफ्ट किया जाए। तो उसी हवाले से आज हम डेरा इसमाइल खान में टांग कटे के मुकाम पे मौजूद हैं और आइए अब हम आवाम के तासरात जानते हैं। सबसे पहले बात तो ये है कि ये अड्डा आज नहीं तकरीबन 50 साल पहले पुराना अड्डा है। इमरान खान ने खुद कहा था कि प्राइवेट अड्डों को सरकारी हम लाएंगे, लेकिन वो मुतालबा तो सरकारी अड्डे को, तो पहले तो ये बात है कि सरकारी अड्डे को प्राइवेट किस तरह किया जा रहा है। ये चंद मफाद परस्त लोग जो हैं, सियासी लोग हैं, जिसमें अफसर खान है, उमर अमीन गंडोपुर है, खुद अभी जो डेरे पे हैं, उनके पैसे लिए हुए हैं। उधर उसकी अपनी ज़ाती प्रॉपर्टी जो जफराबाद में वाक़ है, उसको अपनी प्रॉपर्टी को बढ़ाने के लिए अड्डे को उधर मुंतकिल किया जा रहा है। इसके बावजूद सबसे पहले तो आवाम को बड़ा मसला है। इधर से तकरीबन टांग अड्डे से तो कुरेशी मोड़ या द्राबन चुंगी या तूफानवाला बंदा पैदल भी चला जा सकता है, लेकिन जफराबाद तकरीबन 150 या 200 रुपये चिंची को स्पेशल देकर उधर लिया जा सकता है। इसमें तकरीबन टीचर्स भी हैं और छोटे बच्चे होते हैं और मसले होते हैं, इन सब के लिए मसला है। लिहाजा बगैर स्टे के, कल स्टे लगा हुआ था, स्टे के बावजूद अड्डे का ये हाल कर दिया। अगर बना नहीं सकते हो या वो अड्डा नहीं दे सकते हो, इस अड्डे को बना लो, ये उससे ज़्यादा बेहतर है और आवाम की निस्बत नज़दीक है। इस ट्रांसपोर्ट के साथ जुल्म हो रहा है, आवाम के साथ जुल्म हो रहा है। एक पीटीआई की हुकूमत है, अपने बंदे के मफाद के लिए, एक बंदे के मफाद के लिए पूरा आवाम तबाह करता है और बर्बाद करता है। एक बंदा 60 रुपये इधर पहुंचता है और अभी 200 रुपये पे बढ़ेगा। हमारे साथ उस्तानिया जाता है, मिसाल हर किस्म एहलकार भी जाता है। सुबह से इधर से कम से कम 300-400 बंदे होते हैं, उसके लिए कितना मुश्किलात है। शहर से दूर एक प्राइवेट जगह उधर मुंतकिल किया और सरकारी जनरल बस स्टैंड ख़त्म करते हैं और एक प्राइवेट जगह पे मुंतकिल करते हैं अपने मफाद के लिए। इलामीन और अवसर खान अपने प्रॉपर्टी के लिए, अपने कारोबार के लिए लोगों को बर्बाद करते हैं और खौर आज़ार करते हैं। ये आवाम हुकूमत से अपील है, जो ये अड्डा बना नहीं सकते, हम खुद बनाएगा, लेकिन आवाम पे इतना जुल्म न करे जो ये करता है। जैसा कि हमारे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने फरमाया था कुछ दिन पहले कि पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट अराज़ी है, इससे तजावुज़ात हटाई जाएँ। हम वज़ीर आज़म इमरान खान से दरख्वास्त करते हैं कि आ जाएँ डी खान में। आपकी इसी बात के आड़ में कुछ लैंड माफिया ने सरकारी जनरल बस स्टैंड डी खान जो टांग जो गाड़ियाँ चलती हैं, इसको प्राइवेट करने का अज़म लिया हुआ है और आवाम को तकलीफ़ देने पर तुल गए हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ के गरीब आबादी टांग से डी खान रोज़ाना सफ़र करते हैं, 90 रुपये का किराया भरते हैं और 5 किलोमीटर दूर ये अड्डा बाहर ले जाना चाहते हैं। ये कहाँ का कानून है? आवाम को रिलीफ देने के बजाय तकलीफ़ देने पर तुल गए हैं। लिहाजा इन माफिया को मखसूस किया जाए, आवाम को सरेआम दिखाया जाए। दूसरी बात यह है कि यहाँ के जो अड्डे वाले ट्रांसपोर्टर हैं, इन्होंने अदालत में स्टे भी लिया हुआ था, उसके बावजूद भी कल या परसों या पहले भी एक दिन ऐसा हो गया था, यहाँ पर अड्डे पर आके स्टे के बावजूद अदालत की तौहीन भी कर गए और अड्डे को गिरा भी गए, गाड़ियों को बाहर भगा दिया और साथ में आवाम का जो सामान पड़ा था, सवारियाँ इधर खड़ी हुई थी, जनाना थी, कुछ थी, सारा सामान दरम बरम इधर उधर, आवाम को नुकसान। हम ये हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि इन लोगों को सरेआम लाया जाए कि ये कौन से लैंड माफिया हैं और आवाम को क्यों इतना नुकसान दे रहे हैं। मसला होंदा है हुण गरीब है डार पे पहुंच वेंदी अड्डे उत्ते ए उड़ा दिन भी अड्डे कोई ॿाहिरि मुंतकिल किया वञे, लेकिन असां ईंदे किते सारे अड्डे वाले जितने भी ट्रांसपोर्ट बरादर है, असां ईंदे पुरज़ोर मज़म्मत करेंदे अड्डा बिल्कुल ही थई ही रहे और अड्डे को किथे मुंतकिल न किया वञे, क्योंकि एक सरकारी जाए 50 साल को आज तक कंहिं आवाज़ नहीं उठाई। लेकिन एक बंदे की खातिर एक इन सियासी जेड़े पंडित इन गरीबां दा बिल्कुल मुँह दे विच वाला छिनगीदा है और हर कोई अपनी जाग को बेउता अड्डा घेरे वञे प्राइवेट जाग उत्ते आई को जितने भी हुकूमत कंहिं आवाज़ नहीं उठी अड्डे को प्राइवेट जाग उत्ते किया वञे। लेकिन 100 साल को लाना पे अड्डा गरीबां
یہ غریباں دے کیتے بڑا مسئلہ ہے، ساڈے کیتے بھی بڑا مسئلہ ہے، ساڈے روزگار انہاں خراب کیتے ہے، یہ کل دے کیتے ہیں ساڈا سٹے بھی، لیکن انہاں سٹے ساڈی ایک گال بھی نہیں، سب شے کو نظر انداز کر دیتا ہے، انہاں کسا کشے نہ منندے، ساڈے کول کاوازین ہر شے ساڈے کول موجود ہے، لیکن انہاں ایک شے بھی نہیں، انہاں کہنے اسا کشے نہ منندے، حالانکہ ساڈے کول ہر شے دستیاب ہے، اگر کیمرہ مین دکھا سکدا سارے سٹے تو بالکل دے گن صاحب جتنے بھی سارے یہ بالکل سارے کول ہر شے دے سارے پکے ثبوت ہیں، اسا انہاں ساروں کو کل کمیٹی والے افسراں کو سارا کو آ کے عدالت آرڈر بالکل نہ منے دے، حالانکہ پولیس بھاری نفری بھی نال گھنن بے اگر کوئی شور شرابہ کرے تو بالکل بھی انہیں لاٹھی چارج کیتا ونے، سر جی اسا غریب ہے، سارا جرم ہی ہوئے کہ اسا غریب ہے صاحب، ساری بالکل ساری مدد کیتی ونے، اسا اللہ دے بادشاہ کو عدالت انصاف دینی ہے، اسا عدالت کو انصاف مانگ دے اپنا سارے نال انصاف کیتا ونے۔ کا رزق ہے، یہ کچھ لوگ جو ہیں یہ ہمارے منہ سے نوالا چھیل رہے ہیں، ہم غریب لوگ ہیں، اور جو وہ اڈا ہے جو ابھی عمر امین صاحب اور افسر خان نے جو بنایا ہے، یہ اپنی پراپرٹی کے لیے بنایا ہے، اپنی پراپرٹی کو قیمتی کر رہے ہیں، لوگوں سے پیسے لیے ہوئے ہیں، ابھی وہ لوگ ان کو چھوڑتے نہیں ہیں، یہ لوگ مجبور ہیں ابھی خام خواہ یہ آ کر، کوئی غلطی بھی نہیں ہے، کوئی وہ بھی نہیں ہے، اگر حکومت کو سرکاری زمین چاہیے تو ادھر ادھر تو لوگوں نے ہزار کنالوں کو وہ کیا ہوا ہے، قبضہ کیا ہوا ہے، پھر حکومت ان سے کیوں نہیں لیتی ہے؟ ہم تو ٹیکس بھی لیتے ہیں، ہمارے پاس سب چیز موجود ہے، کاغذات بھی موجود ہیں، ہمارے ٹیکس اور پرچے رسیدیں ہمارے پاس موجود ہیں، اور ادھر ادھر لوگوں جو ہے لوگ ہزاریں کنال سرکاری ہزاریں کنالوں کو لوگوں نے وہ کیا ہوا ہے، قبضہ کیا ہوا ہے، اگر حکومت کو ضروری ہے چاہیے تو وہ پھر ان کے اوپر کرے نا، ہمارے منہ سے نوالا تو نہ چھیلے، ہم تو غریب لوگ ہیں، پہلے بھی ہمارا 20 لاکھ کا نقصان ہوا ہے، ابھی بھی ہوا ہے، ہم تنگ ہیں، جب ادھر رہتا جائے گا، اب ایک غریب آدمی وہاں سے آتا ہے، اس کے پاس ہسپتال کے پیسے نہیں ہوتے، رشکے والا تو وہاں سے 300 روپے لیتا ہے نا، یہاں سے تو 20 روپے سے وہ پہنچ سکتے ہیں اسپتال میں، تو یہی بات ہے، یہ ہم اڈا نہیں چھوڑیں گے، ہم برباد ہو جائیں گے مگر یہ اڈا نہیں چھوڑیں گے، یہ ان کی بھول ہے، ہم یہ اڈا نہیں چھوڑیں گے۔ دغزی دا خپل اډې میشته په دغزی حال کې نه میش لار بار درېمي او دغزی د میش پلور نکه په دغزی وي تاریخ په دغزی و سل کولا دي حکومت میش دا اپیل کی الیا منتیا کی بلتیا کی وتیا کی چې دغزی د لار بار میش نه بیاي میش په دغزی کې د میش به مرور لار چ هسپتال ته درېمي په سل ریپیر شکانه سي چې بار وي په 1500 نسي میش غریب عوامو توستا د لار حکومت په دغزی درنا کی درځو پرتوي څلورځو پرتوي میش سرکاری اراضی پر قائم قدیم ٹانک اڈا ڈیرہ اسماعیل خان شہر سے منسلک ایک کونے میں ہے، جس کو ٹی ایم اے ڈیرہ شہر سے میلوں بار منتقل کر رہی ہے، جس کی وجہ سے ضلع ڈیرہ و ٹانک کے شہریوں کو تکلیف کا سامنا ہے۔ اس ضمن میں ٹانک اڈا کی ٹرانسپورٹ یونین نے ہڑتال کی دھمکی بھی دے رکھی ہے۔ ضلع انتظامیہ اور ٹرانسپورٹ یونین کے درمیان سرد جنگ کا اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا، اس کا فیصلہ آنے والے دنوں پر منحصر ہے۔ کیمرہ مین عامر بلوچ کے ساتھ رضوان اوان، اعتدال نیوز، ڈیرہ اسماعیل خان۔